अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। आज हम मज़मून पढ़ेंगे कायदे आज़म जमात दहम का पर्चे का इम्तहानी पर्चे का ये अहम सवाल है जिसके 15 नंबर हैं और इसके लिए आपने भरपूर मेहनत करनी है। आपको 3 से 4 उन्वानात दिए जाएंगे, उनमें से आपने एक उन्वान लिखना होगा। कायदे आज़म के मुतल्लिक आज हम पढ़ते हैं। इसका आगाज़ अपने मज़मून का हम शेर से करेंगे। यूं दी हमें आज़ादी के दुनिया हुई हैरान, ए कायदे आज़म तेरा एहसान है एहसान। शेर पढ़ने के बाद मैं थोड़ी सी आपको तफसील ये बता दूं कि मज़मून आप पैराग्राफ की सूरत में भी लिख सकते हैं और हेडिंग की सूरत में भी लिख सकते हैं। पैराग्राफ की सूरत में जब आप मज़मून लिखने लगें, जैसे कि मैं आपको पढ़ाने लगी हूँ, इसमें आपने इस बात का ख्याल रखना है कि आपने जो बात शुरू की है पैराग्राफ में उसको पहले मुकम्मल करें, फिर दूसरी बात शुरू करें। इस तरह ना हो कि आप कायदे आज़म की तालीम की बात कर रहे हों तो आप साथ ही उनकी प्रैक्टिस की बात भी शुरू कर दें। वो भी बात करें, लेकिन एक पैराग्राफ में एक बात को मुकम्मल करके तो ही आप दूसरी बात शुरू करेंगे, नामुकम्मल आपने पैराग्राफ नहीं छोड़ना। यूं दी हमें आज़ादी के दुनिया हुई हैरान, ए कायदे आज़म तेरा एहसान है एहसान। मोहसन मुल्क मिल्लत बाबा कौम कायदे आज़म मोहम्मद अली जनाब हमारे पाकिस्तान है। स्टूडेंट्स, मामार से मुराद है बनाने वाला। हमारे पाकिस्तान है। कायदे आज़म 25 दिसंबर 1876 में पैदा हुए। आपके वालिद पूंजा जना का असल वतन तो राजकोट था, मगर कारोबारी शुगफ से मुराद है कारोबार की दिलचस्पी की वजह से जहाँ कारोबार फलता फूलता है, कारोबारी शुगफ कराची ले आया। उनका शुमार कराची के मुतमव्वल से मुराद है जिनको पैसे की कमी ना हो, उनकी सारी ज़रूरियात उम्दगी से पूरी हो सके। उनका शुमार कराची के मुतमव्वल ताजरों में होता था। पूंजा जना चमड़े की तिजारत करते थे। मैट्रिक पास करने के बाद आपके वालिद तो चाहते थे कि मोहम्मद अली जना उनके साथ कारोबार करें, मगर पूंजा जना के एक अंग्रेज़ दोस्त ने मशवरा दिया कि वो अपने बेटे को बैरिस्ट्री के लिए इंग्लिस्तान भेज दें। बैरिस्ट्री से स्टूडेंट मुराद है लॉ की तालीम, कानून की तालीम। चनांचे कायदे आज़म 1893 को इंग्लिस्तान कायदे आज़म को भेज दिया गया। आपने कौम की क़यादत, इस वक्त क़यादत से मुराद है रहबरी, इस वक्त संभाली जब मुसलमानान हिंद का कोई पुरसाने हाल ना था। स्टूडेंट्स, पुरसाने हाल से मुराद है कोई उनका हाल पूछने वाला नहीं था। अंग्रेज़ और हिंदू की इंतहाई मुखालफत के बावजूद उन्होंने पाकिस्तान हासिल करके ही दम लिया। दम लिया से मुराद है सांस लिया। आप शुरू ही से कमज़ोर जिस्म रखते थे। आप पर काम का दबाव इस कदर पड़ गया कि आपकी सेहत ख़राब हो गई। डॉक्टरों ने इन्हें मुकम्मल आराम करने का मशवरा दिया, मगर वो तो इस उलुल अज़म मुजाहिद की मानिंद थे। स्टूडेंट्स, उलुल अज़म से मुराद है अपने इरादे का पक्का, मुस्तकिल मिजाज। उलुल अज़म मुजाहिद की मानिंद है, मानिंद का मतलब तरह, जो एक लम्हा के लिए ना तलवार हाथ से छोड़ता है ना घोड़े की पुश्त। स्टूडेंट्स, यहाँ ये मिसाल दी गई है, कायदे आज़म कलम की को अपनी तलवार समझते थे। कलम की लड़ाई उन्होंने लड़ी, तलवार दूसरी तलवार ना आप समझिएगा। आपकी ज़िंदगी क्या थी? बस काम काम और सफ़र। आप निस्फ सदी तक निगाह बुलंद से मुराद है दूरंदेशी, यानी फ़ख्र और हिम्मत के साथ कौम की रहनुमाई करते रहे और दर्स से हुर्रियत होता है आज़ादी, हुर्रियत देते रहे और जवाब दुश्मना, यानी दुश्मन जो चाल चलते उसका जवाब देने का फरीज़ा पूरी लगन, हिम्मत और खुलूस से सर अंजाम देते रहे। आपने नज़रिया इकबाल क्या है? अपने नज़रिया इकबाल मुसलमान एक अलग कौम है, उनकी मजहबी, सियासी और मुआशरती तरक्की के लिए अलहदा हित्ता अर्ज़ होना चाहिए। ये इकबाल का नज़रिया था, उसकी उन्होंने खूब तर्जमानी की। उन्होंने अंग्रेज़ और हिंदू से मुतालबा पाकिस्तान मनवा कर ही दम लिया। हमारे अजीम कायद ने कौम को इत्तेहाद, यकीन और तंजीम का दर्स दिया। अपनी ज़िंदगी की परवाह ना करते हुए उन्होंने खूब मेहनत करके ये साबित किया
کہ محنت انسانی ترقی کے لیے اس طرح ضروری ہے جس طرح زندگی کو چلانے کے لیے خوراک۔ اتحاد قوت ملی کا دوسرا نام ہے۔ یقین، جذبہ ایمانی اور نصب العین کی کامیابی کے لیے اشد ضروری ہے۔ نصب العین مقصد، اصول، نظم و ضبط اور تنظیم اعمال و کردار کی صحیح راہ متعین کر کے منزل مقصود تک پہنچنے میں آسانی پیدا کرتا ہے۔ ہم آہنگی بلندی فکر و نظر پیدا کرتی ہے۔ ترقی و وسعت کی راہیں ہموار ہوتی ہیں۔ قائد اعظم نے جرأت، استقلال اور صحیح و فہم کو شعار یعنی سلیقہ اپنا کردار بنا لیا، اپنا عمل بنا لیا، شعار بنا کر قوم کو اس پر کاربند رہنے کا پیغام دیا۔ قوم ایک مشینری کی مانند ہے، اس میں ہر پرزہ اپنی اپنی جگہ اہمیت رکھتا ہے اور اس کی صحیح کارکردگی کا انحصار ان تمام پرزوں پر ہے جو اس میں کام کر رہے ہیں۔ اس طرح سے ملک و قوم کا ہر فرد ایک اہم پرزہ ہے جسے اپنی اپنی جگہ پر پورے خلوص، ہمت اور احساس فرض شناسی سے کام کرنا چاہیے۔ ملت کا پاسباں ہے محمد علی جناح، ملت ہے جسم و جاں، ملت ہے جسم و جاں ہے محمد علی جناح۔ وہ جو ہے نا واؤ یہ اور کے لیے استعمال ہو رہا ہے۔ ملت ہے جسم اور جاں ہے محمد علی جناح۔ اقبال نے جو درس لفظوں میں دیا، قائد اعظم نے اس پر عمل کر کے دکھایا۔ اسٹوڈنٹ، یہ سب سے اہم بات ہے، اس میں آپ نے کوئی بات بھی چھوڑنی نہیں، آپ نے بالکل اسی طرح یاد کر کے آپ لکھیں گے۔ اقبال نے جو درس لفظوں میں دیا، قائد اعظم نے اس پر عمل کر کے دکھایا اور ہمیشہ اس اصول پر کاربند رہے۔ آپ کے دل میں سوائے پروردگار عالم کے کسی کا ڈر نہیں تھا۔ آپ سچی بات بے خوف و خطر کہہ دیتے تھے اور اپنے حق کو دوسروں سے تسلیم کروا کر چھوڑتے تھے۔ ایک دفعہ آپ کسی مقدمے کی پیروی کے لیے ممبئی کی ایک عدالت میں گئے تو کیا دیکھتے ہیں، عدالت پر جن کرسیوں پر وکلاء بیٹھتے تھے، قائد اعظم بھی وکیل تھے، جن کرسیوں پر وکلاء بیٹھے تھے ان میں سے ایک پر کارپوریشن کا میئر بیٹھا ہے جو حکمران قوم سے تعلق رکھتا تھا۔ میئر سے مراد ہے جس کے انڈر کارپوریشن کا سارا محکمہ آتا ہے۔ آپ قانون دان تھے، قانون جاننے والے تھے، اس لیے جانتے تھے کہ یہ کرسیاں صرف وکلاء کے لیے، یعنی وکیل کی جمع وکلاء ہے، وکلاء کے لیے مخصوص ہیں اور ان پر وکیلوں کے سوا کسی اور کو بیٹھنے کا کوئی حق نہیں۔ قائد اعظم جیسے جلیل المرتبت وکیل، جلیل المرتبت سے مراد ہے کہ قائد اعظم کی وکالت میں بہت عزت تھی، اعلیٰ مرتبہ تھا ان کا۔ قائد اعظم جیسے جلیل المرتبت وکیل کے لیے کوئی سیٹ خالی نہ تھی۔ آپ نے جھٹ چپڑاسی کو حکم دیا کہ میئر سے کہو کہ کرسی چھوڑ دے، یہ کرسیاں وکلاء کے بیٹھنے کے لیے ہیں۔ چپڑاسی بیچارہ گھبرا گیا، ایک تو ممبئی کارپوریشن کا میئر اور دوسرے انگریز اسے اٹھانے کی جرأت نہ کر سکا۔ چپڑاسی بیچارہ گھبرا گیا، ایک تو ممبئی کارپوریشن کا میئر اور دوسرے انگریز اسے اٹھانے کی جرأت نہ کر سکا۔ آپ نے گرجدار آواز اسے اٹھانے کی جرأت نہ کر سکا۔ آپ نے گرجدار آواز سے دوبارہ چپڑاسی کو حکم دیا اور مجبوراً اسے میئر کو اٹھانا پڑا۔ وہ انگریز باصول انسان تھا، اس نے بھی کوئی اعتراض نہ کیا۔ اس نے بابائے قوم قائد اعظم کو کہا جا رہا ہے، اس نے بابائے قوم کی جرأت کو بہت پسند کیا اور بہت تعریف کی۔ آپ کی ایک موکل ہے جس نے اپنا وکیل کو اپنا مقدمہ دیا ہو لڑنے کے لیے۔ آپ کے ایک موکل نے آپ کو ایک مقدمہ دیا، آپ نے اس مقدمے کی ذمہ داری قبول کر کے اس کی پیروی شروع کر دی، مگر عدالت نے فیصلہ آپ کے موکل کے خلاف کیا جو بہت غیر متوقع تھا، یعنی اس کی توقع نہیں تھی۔ آپ کو اس کا بہت دکھ ہوا۔ آپ نے اپنے موکل کو مشورہ دیا کہ عدالت نے فیصلہ غلط کیا ہے جو سراسر قانون کے خلاف ہے، بہتر ہے آپ اپیل دائر کر دیں۔ یعنی وہ موکل جو تھا وہ اپنا
मुकदमा हार चुका था। दोबारा अपील करने के लिए कायद-ए-आज़म ने कहा, चूँकि आपको अपने मुवक्किल से बहुत हमदर्दी थी, इसलिए आप चाहते थे कि किसी तौर उसे उसका हक़ मिल जाए। अपील का फ़ैसला उसके हक़ में हो गया तो मुवक्किल ने खुश होकर कायद-ए-आज़म की खिदमत में हाज़िर होकर बतौर नज़राना-ए-अक़ीदत ग्रां कदर यानी बहुत ज़्यादा फ़ीस पेश की। आप मुस्कुराए और फ़ीस लेने से इनकार कर दिया। मुवक्किल ने वजह दरियाफ़्त की यानी वजह पूछी तो फरमाया, जब आप मुकदमा हार गए थे तो मैंने आपसे महज राहे हमदर्दी अपील करने का मशवरा दिया था। इस वक्त मेरे जहन में महज और महज आपकी हमदर्दी थी, फ़ीस लेने का कोई ख्याल तक ना था। अब चूँकि आपने मुकदमा जीत लिया है, लिहाजा मैं अपने ज़मीर को धोखा देकर आपसे फ़ीस नहीं ले सकता। जिस जहन से मैंने आपको मशवरा दिया था उसी जहन पर मैं अब भी कायम हूँ। हमारे कायद अज़ीम कायद ने हमारे लिए ऐसे ऐसे आला किरदार के नमूने छोड़े हैं जिनकी कंदीलें रोशन, कंदील होता है लकड़ी के ऊपर जो आग रोशन की होती है रोशनी के लिए, कंदीलें रोशन करके रहनुमाई हासिल की जा सकती है। अपने ईमान को मज़बूत करके अमले पहम और नज़्म ज़ब्त और इत्तेहाद के ज़रिए हम अपने मुल्क को इस कदर तरक्की याफ्ता बना सकते हैं कि दुनिया रश की निगाह से उसे देखे और हमारी कामयाबी और कामरानी दुनिया भर में एक मिसाल बन जाए। बकौल हमद अली ख़ान, तेरी दानिश, तेरी हिकमत, तेरी हिम्मत, तेरा ईमान, निजात अहले हिंदुस्तान, हयात अहले पाकिस्तान। बहुत शुक्रिया। अस्सलामु अलैकुम।